नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं अंसार अब्बासी साहब, मेरे साथ तशरीफ रखते हैं काशिफ अब्बासी साहब, महजर अब्बास साहब, और मुझे यूएई से फ़ोन पे ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर शाहिद मसूद। प्रोग्राम के इस आखिरी हिस्से में, इस आखिरी सेगमेंट में हम ये बुनियादी सवाल उठाना चाहते हैं कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मर्डर की इन्वेस्टिगेशन को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए क्या लाहे अमल होना चाहिए, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। इस सिलसिले में हमने एक मिनी इंटरव्यू किया रिटायर्ड इंस्पेक्टर जनरल पुलिस अफजल शिगरी साहब से, और पहला सवाल मैंने अफजल शिगरी साहब से नाज़रीन ये पूछा कि जो इस वक्त जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम है जो इस पे केस पे काम कर रही है, क्या वो कॉम्पिटेंट है? अगर वो कॉम्पिटेंट नहीं है तो किस किस्म की जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम होनी चाहिए? मैं समझता हूं कि जो इस वक्त JIT है वो उसका वो लेवल नहीं है कि वो इस हाई प्रोफाइल केस को, जिसमें दुनिया की एक मानी हुई लीडर जो है वो जान गंवा बैठी हैं, उनकी तफ्तीश के लिए आपको बहुत सीनियर अफसरों की ज़रूरत है, और ऐसे अफसर जिनकी इंटेग्रिटी, जिनकी प्रोफेशनलिज्म के ऊपर कोई उंगली ना उठा सके। सबसे बेहतर तो ये होगा कि जो एक ऐसा इंस्पेक्टर जनरल पुलिस लेवल का अफसर कि जो कि प्रोफेशनली और इंटेग्रिटी वाइज उसका नाम हो मुल्क में, उसकी ज़िम्मे लगाया जाए कि वो अपनी टीम को सेलेक्ट करे और फिर वो टीम जो है उसके तहत काम करे। याद रहे कि तफ्तीश बहरहाल पुलिस ने करनी है, ये उन्हीं की जिम्मेदारी है और उन्हीं का ये काम है। नाज़रीन, ये अभी आपने सुना अफजल शिगरी साहब को, फॉर्मर इंस्पेक्टर जनरल पुलिस, जो कहते हैं कि जो एक बहुत ही इंतहाई पावरफुल इन्वेस्टिगेटिव जॉइंट इन्वेस्टिगेटिव टीम होनी चाहिए जो हेड करे बाय इंस्पेक्टर जनरल पुलिस, जिसकी इंटेग्रिटी, जिसकी क्रेडिबिलिटी पे कोई शक न कर सके। लेकिन दूसरा सवाल मैंने उनसे पूछा कि पाकिस्तान के मखसूस हालात में, पाकिस्तान के मखसूस सेट ऑफ सर्कमस्टांसेस में, जहां हर किस्म की इन्वेस्टिगेशन टीम को इन्फ्लुएंस किया जा सकता है, उस पर असरअंदाज हुआ जा सकता है, क्या तरीका हो कि इस जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम को किसी किस्म के बैरूनी दबाव से महफूज रखा जा सके? एंड दिस इज व्हाट ही सेज। इस तरह से तफ्तीश किया जाए कि इसकी ट्रांसपेरेंसी भी कायम रहे और इसकी क्रेडिबिलिटी भी रहे। उसके लिए मैं ये समझता हूँ कि एक हाई पावर्ड कमीशन होना चाहिए जो कि किसी रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जज या एक कोई रिटायर्ड ऐसा सिविल सर्वेंट जो कि बहुत इंटेग्रिटी का उसको लोगों को उस पर यकीन हो नेशन वाइड, वो उसको हेड करे। उसके साथ दो प्रोफेशनल और हों, जिसमें पुलिस अफसर हो सकता है, एक इंटेलिजेंस का आदमी हो सकता है। ये कमीशन जो है इस काम को ओवरसी करे और एनेबलिंग एनवायरनमेंट पैदा करे कि ये तफ्तीश कर सके। ये किसी मिनिस्ट्री या किसी महकमे के तहत नहीं, इस कमीशन के तहत काम करे, और ये कमीशन जो है प्राइम मिनिस्टर साहब को डायरेक्टली जवाबदेह हो और उन्हीं को रिपोर्ट करे, ताकि हमें हकीकत मालूम हो सके और सच्चाई सामने आ सके और लोगों को कैफर किरदार तक पहुंचाया जा सके जिन्होंने ये घिनौना अमल किया। नाज़रीन, हमारे सामने दो प्रपोजल आते हैं कि एक तो इंतहाई पावरफुल सीनियर लेवल की जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम हो, और सेकंड प्रपोजल यह है कि इस जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम को कवर देने के लिए, तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के एक जज या हाई कोर्ट के जज एक जुडिशल कमीशन की शक्ल में हो, और वो इसको इंसुलेट करें, इसको कवर दें, और ये दोनों सिर्फ और सिर्फ आंसरेबल हो टू द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान यूसुफ रज़ा गिलानी, जिन्हें ये अपनी रिपोर्ट दे सकें। ये हमारे दो प्रपोजल सामने आते हैं। जी बोलिए। देखिए, मैं वैसे टू सम एक्सटेंट आई एग्री विद व्हाट शिगरी साहब, टू सम एक्सटेंट ओनली बिकॉज प्राइम मिनिस्टर तो खुद बेबस हैं। आप प्राइम मिनिस्टर क्यों बेबस हैं? आप 18वीं तरमीम के बाद तो बेबस नहीं। देखें, कोर कमेटी ऑफ द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इज टुडे रनिंग द शो। इट मींस द प्रेसिडेंट इज स्टिल रनिंग द शो। देखें, बात जो इन्होंने की है ना, बेसिकली इन्वेस्टिगेशन करनी है पुलिस ने। पुलिस को इन्होंने जो बात की ना कि एनेबलिंग, प्रेसिडेंट इन्वेस्टिगेशन नहीं होने देंगे। नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि प्राइम मिनिस्टर इज नॉट द रेलेवेंट पर्सन। प्राइम मिनिस्टर इज नॉट द रेलेवेंट पर्सन। मेरा तो रिपोर्ट सुनिएगा, नहीं मेरी सुनिएगा एक बार। कैसी बात कर रहे हैं? प्राइम मिनिस्टर क्यों रेलेवेंट नहीं है? देखिए ना, प्राइम मिनिस्टर ही तो वो है जो इस जाय वारदात से कनेक्टेड भी नहीं है। एनेबलिंग मर्डर के सीन से प्राइम मिनिस्टर ही तो है जो कनेक्टेड। मैं आपको बताता हूं, एनेबलिंग एनवायरनमेंट प्राइम मिनिस्टर नहीं दे सकते। ये जिन्होंने बात की ना, एनेबलिंग एनवायरनमेंट क्या होगी? वो ये होगी कि करेंगे आम पुलिस के लोगों को इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। मैं जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की बात नहीं कर रहा, छोड़ दें, ये बहुत टीमें देख ली हमने। पुलिस जो इन्वेस्टिगेट कर रही है, वीकनेस क्या है? मैं प्राइम मिनिस्टर
نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں اسی طرف یہ ڈاکٹر صاحب میں بتاؤں نہ کوئی کمیٹی نہ کوئی کمیشن، یہ ساری فضولیات ہیں. حکومت ایک پریس کانفرنس نہیں کر پاتی بینظیر بھٹو سے. ایک پریس کانفرنس تو کرے وزارت داخلہ رحمان ملک صاحب، ایک پریس کانفرنس کریں. ڈاکٹر صاحب لیکن ڈاکٹر صاحب میرا مقصد یہ ہے کہ ہم صرف حکومت کو کرٹیسائز کریں، لیکن ڈاکٹر صاحب ہم صرف کرٹیسائز کر رہے ہیں نا. میڈیا کے سامنے سولوشن کیا ہے؟ سولوشن کیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب میں آپ کو یہ تو پریس کے سامنے ہی نہیں آ رہے. نہیں سولوشن ڈاکٹر صاحب میں بتا رہا تھا. ایک سیکنڈ رکیے. دیکھیں ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ یہ جو آپ کی جو پولیس انویسٹیگیشن کر رہی ہے اس کو آپ نے انوائرمنٹ اس قسم کی دینی ہے کہ وہ رحمان ملک صاحب کو بلائے تو بلا سکے، تاکہ یہ کہہ رہے ہیں نا وہ نہیں نہیں کیا اچھا سنیے گا ایک اور بات، پولیس والوں سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ سنیے گا ایک اس ملک کو فل ترین پرسنالٹیز کون سی ہیں؟ دیکھیں فوج کی اسٹیبلشمنٹ کی بات ہو رہی ہے نا. زرداری صاحب سپریم کمانڈر ہیں فوج کے اس وقت. قانون وزیر قانون بابر ایوان ہے، داخلہ پولیس رحمان ملک صاحب ہیں. سارے لوگ تو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، تو پولیس والا پیچھے کیا کرے گا اور بیچارہ وہ سعود عزیز کیا کرے گا؟ ڈاکٹر صاحب واٹ از دا سولوشن؟ ڈاکٹر صاحب واٹ از دی سولوشن؟ دیکھیں یہ سولوشن اگر ڈاکٹر صاحب مجھے ایک نقطہ اگر میں کاشف کو ذرا کاشف آواز دیکھیں ہم بیٹھ کے سولوشنز کی بات کر رہے ہیں، آپ حالات بھی دیکھ لیں. اور ڈاکٹر صاحب زیادہ بہتر جانتے ہیں، انصار بھائی صاحب بھی ہم سب بہت اچھی طرح جانتے ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے، یہ دیکھیں ہم کو اتنے انٹیلیجنٹ ہم نہیں ہے کہ وزیر اعظم کو نہیں پتا، صدر کو نہیں پتا، وہ جو اتنی بڑی ٹیم رکھی ہے ان کو نہیں پتا کہ اس کی انویسٹیگیشن کیسے ہوگی. آپ کا سوال یہ ہے کہ کیا کوئی چیز ایسی ہے، کون سے مخصوص حالات ہیں جو اس انویسٹیگیشن کو روکے ہوئے ہیں؟ کوئی مخصوص انٹرسٹ ایسے ہیں؟ انٹرسٹ ہو سکتے ہیں، کیا وہ سیاستدانوں میں سے ہیں، یا فوج اس کام کو آپ کو کرنے کی اجازت نہیں دے. دیکھیں ایک جگہ جہاں ندیم اجاز کا نام بار بار آ رہا تھا، وہاں پر ایک کمیٹی بن گئی جس نے ندیم اجاز کا نام نکال کے باہر رکھ دیا اور کہا کہ جی ندیم اجاز کا جگہ دھونے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور پیش بھی نہیں ہوئے ریٹن 2 صفحے کی سٹیٹمنٹ دی اور اس کے اوپر فیصلہ آ گیا کہ صاحب یہ نہیں ہے. کیا حکومت کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں؟ دیکھیں یہ سوال بڑے اہم ہے. حکومت یا وزیر اعظم یا صدر باہر آ کے آپ کے سامنے تو نہیں کہے گا، کوئی یہ نہیں آ کے کہے گا دیکھیں جی ہمیں یہ کرنے نہیں دیا جا رہا. وہ تو آپ سے یہ کہیں گے دیکھیں جی ہم کوشش کر رہے ہیں، انشاءاللہ قاتل آپ کے سامنے ہوں گے، آپ ہمیں مہینہ دیں 2 مہینے دیں. لیکن آپ یہ دیکھنا ہوگا کہ کون سے ایسے حالات ہیں جس کی وجہ سے کچھ کرنے کے لیے. دیکھیں طریقہ تو سب جانتے ہیں، طریقہ یہی ہے انویسٹیگیشن. جیسے ہم نے کہا ایک ایس ایچ او کے ہاتھ میں دے دیں، وہ آپ کو آرام سے بتا دے گا کہ کون کدھر کھڑا ہے. کو انیبلنگ انوائرمنٹ پرووائڈ کریں گے نا. کیا میں یہ کہتا ہوں اجازت ہے؟ انہوں نے جو ریٹائرڈ انہوں نے جج کو کہا نا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ سپریم کورٹ کو کہیں ان کا جوڈیشل فنکشن نہیں ہونا چاہیے، صرف ایڈمنسٹریٹولی پولیس والے ان کو جواب دیں تاکہ وہ چالان پیش ہو اور بعد میں جو بھی ریسپیکٹو کورٹ ہے اس کے سامنے. میرا خیال ہے ایز آف ٹوڈے صرف سپریم کورٹ آف پاکستان وہ انیبلنگ انوائرمنٹ دے سکتی ہے جس میں کم از کم وہ کوشچن بہت سے لوگوں سے کر سکتے ہیں. اچھا عباسی ہمارا وقت جو ہے بالکل ختم ہو گیا. انصار عباسی صاحب آپ کا، کاشف عباسی صاحب آپ کا، مظہر عباس، ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب کا ہمیں یو ای سے جوائن کرنے کا بہت شکریہ. ناظرین یہ ساری بحث سے یہ بات ہمارے 2 پروپوزل تو سامنے آتے ہیں کہ ایک انتہائی پاورفل جوائنٹ انویسٹیگیٹو ٹیم ہونی چاہیے سینئر پولیس آفیسرز پہ، انٹیلیجنس آفیسرز پہ مبنی، لیکن وہ محض کافی نہیں ہے. اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، انیبلنگ انوائرمنٹ دینے کے لیے ایک جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے کسی ریٹائرڈ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے جسٹس کی شکل میں، اور یہ چیز ڈائریکٹلی رپورٹ کرے پرائم منسٹر کو، یہ دونوں باڈیز رپورٹ کرے. لیکن مسئلہ پھر بھی یہ ہے کہ ہمیں شک ہے، جیسا کہ آپ نے اس بحث میں دیکھا کہ اسلام آباد اور پنڈی کے درمیان میں ایسے پاورفل انٹرسٹ موجود ہیں جو اس انویسٹیگیشن کو، محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل کی، اسیسینیشن کی انویسٹیگیشن کو آگے نہیں چلنے دے رہے ہیں. آگے دیکھنا پڑے گا کہ کیا ہوتا ہے. دیکھیے رہے بہت بہتر ترجیح کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.